बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में आज एक अहम केस की समाअत हुई है और वो है कज़ाफ़ी स्टेडियम में क्रिकेट के दौरान या क्रिकेट के मैचों के दौरान जो बंदिश की जाती है रोडों की, उस पर आज बड़ी अहम समाअत हुई है। ये असल मामला क्या है और हुकूमत के इसमें क्या मौक़िफ़ है, बड़ी अहम तफ़सीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे ला गेट का जो टेस्ट था, जो पंजाब बार कौंसल और जो HEC है, HEC ने ये टेस्ट बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है कि जब भी कोई LLB अपना उनका जो डिग्री है वो कंप्लीट करें, लाइसेंसिंग का एक टेस्ट होना चाहिए और जो भी लाइसेंस लेने आए या इस प्रोफेशन में आना चाहे, डिग्री मिल गई, LLB हो गया, लेकिन अगर कोई प्रोफेशन में आना चाहे तो उसके लिए अलग से टेस्ट देगा, तब उसको लाइसेंस मिलेगा। और ये वो टेस्ट है कि जिससे खौफज़दा थे स्टूडेंट्स और स्पेशली जो प्राइवेट कॉलेजेस के स्टूडेंट्स हैं, जो प्राइवेट कॉलेजेस से करके आए हैं दूर दराज के, और जहां उन्होंने रेगुलर पढ़ा नहीं है, उनके लिए पहले बड़े मसाइल थे। कई लोग हैं जो तीन दफ़ा भी फ़ेल हो चुके हैं और जिसकी वजह से उनकी वो LLB की डिग्री भी किसी काम की नहीं रही और उनका जो बनना चाहते थे और वो जो इस सारे मामले में जो उनके लिए सबसे अहम बात ये थी कि वो वकील बनना चाहते थे, उनकी वो ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। ये साकिब निसार साहब का भला हो कि उन्होंने जो धड़ाधड़ जो प्राइवेट कॉलेजेस थे, जो प्राइवेट लॉ कॉलेजेस हैं, वो पैसे लेकर डिग्रियां जारी करवा रहे थे या एडमिशन्स दे रहे थे, क्लासें नहीं होती थी। उन्होंने जो लीगल एजुकेशन है उसके हवाले से चंद एक इक़दामात किए, इवनिंग क्लासेस ख़त्म कर दी। उसके अलावा उन्होंने इसमें जो अहम काम किया वो ये था कि 100 हर कॉलेज को, प्राइवेट कॉलेज को एक क्लास में सिर्फ 100 स्टूडेंट्स को ही वो एडमिशन दे सकते हैं, वो भी एक अच्छा मामला हो गया। और जो वही पढ़ेंगे। और अब उसकी वजह क्या हुई कि प्राइवेट कॉलेजेस में फ़ीसेस बढ़ गई। तो फ़ीसेस बढ़ने के बाद पहले ये होता था कि जिससे कुछ भी नहीं होता था वो कहता था चले मैं LLB कर लूँगा और LLB करने के बाद फिर मेरे हाथ में डंडा आ जाएगा, मैं जो चाहूँगा मैं करूँगा। तो ये एक बदकिस्मती थी जो इस प्रोफेशन को बदनाम कर रही थी, या इस प्रोफेशन का जो एक्चुअल ऑब्जेक्टिव था और जो इस प्रोफेशन को जिस तरह चला रहे थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना या अल्लामा मोहम्मद इकबाल, तो वो उससे हटकर ये इन माफियाज़ की वजह से इन दूर दराज के कॉलेजेस में बग़ैर क्लासें पढ़कर आने वाले जो लोग थे, फिर माफियाज़ ने अपने बच्चों को पैसे दे के डिग्रियाँ करवाईं और फिर अपने बच्चों को ही वो अदालतों में खड़ा करते थे और वो फिर बदमाशी भी करते हैं, गुंडागर्दी भी करते हैं, वो सारी चीज़ें जो कि इस सारे के सारे मामले में जो एक जो परेशान कुन मामला है। फिर क्या हुआ कि इनकी तरफ से ये कहा गया कि 50% 100 में से अगर 50 नंबर होंगे तो वो पास होगा ला गेट में। ये पसंद नहीं था और इस पे कहा गया कि नहीं, हम ये कबूल नहीं करेंगे, 40 होना चाहिए। कुछ अर्सा तक 40 चलता रहा, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी चलता रहा, बाकी इधर उधर भी मामला चलते रहे। आज अनाउंस हुआ है और ये सेक्रेटरी पंजाब बार कौंसिल के उन्होंने बाकायदा ऑफिशियली इसको अनाउंस किया है कि हायर एजुकेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि ला गेट का टेस्ट पास करने के लिए 100 में से जिसके 50 नंबर होंगे वही कंसिडर होगा कि वो पास है या वो एलिजिबल है लाइसेंस के लिए। जिसके 50 नंबर नहीं होंगे वो एलिजिबल नहीं होगा। आज बिल आखिर ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अब हमारी बार काउंसिल्स में भी वही लोग बैठे हैं जो वोट लेकर आते हैं, जो वोटिंग के ज़रिए इलेक्शन जीतते हैं और इलेक्शन जीत कर फिर वो अगले इलेक्शन का सोचते हैं, वो अपने ग्रुपों के इलेक्शन का सोचते हैं और उनका हमेशा मतमे नज़र ये होता है कि हमें किस में बेनिफिट होगा, हमारे ग्रुप को किस में बेनिफिट होगा, कैसे हमें सारे के सारे मामलात में फ़ायदा हो सकता है। वो हमेशा फ़ायदा सोचते हैं, जिसकी वजह से जो इस प्रोफेशन में कोई बेहतरी आ सकती है, इस प्रोफेशन में जो वो लोग हैं जो वाकई अपनी मेहनत करने और इस प्रोफेशन को वाकई प्रोफेशन बन के अपनी मेहनत के साथ जो है वो जारी रखना चाहते हूँ, सिर्फ वही आएंगे तो तब कामयाबी होगी। और आज बिल आखिर ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इसमें यह कहा गया है कि जारी करदा नोटिस में बताया गया है कि हायर एजुकेशन कमीशन ने ला गेट टेस्ट में कम से कम 50 नंबर हासिल करने वालों को ही कामयाब करार दिया है और यही दी जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के तहत ही ये ला गेट इम्तिहान में कामयाबी के लिए 50 नंबर मुकर्रर किए गए थे और ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ा अहम काम हुआ है और ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती ये है कि चलें देर आया दुरुस्त आया और अब ये काम हो गया है।
پھر میچز کے حوالے سے یہ اب میچز ہیں، اس سے پہلے پی ایس ایل کے جو میچز قذافی اسٹیڈیم میں ہو رہے تھے، کیونکہ قذافی اسٹیڈیم جو ہے اس کا مین گیٹ ہے فیروز پور روڈ پر۔ یہ فیروز پور روڈ وہ ہے جو لاہور کا مرکزی روڈ ہے، اور جو جتنی بھی ٹریفک ہے اس نے کہیں نہ کہیں وہ فیروز پور روڈ سے جڑی ہوتی ہے۔ اب جب پی ایس ایل میچ ہوتا تھا تب بھی یہی کیا جاتا ہے کہ اگر 4 لائنیں ہیں تو 4 کی 4 بند کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد کوئی ٹریفک پلان نہیں دیا جاتا، کوئی پتہ نہیں ہے کہاں جانا ہے کدھر جانا ہے، اور لوگ پورا دن مریض ہیں، بیمار ہیں، ایمبولینس میں ہے کوئی، یا کوئی جو جاب سے واپس آ رہا ہے، بچے ہیں اسکول سے واپس آ رہے ہیں، سارے کا سارا بند ہو جاتا ہے۔ اور یہ آج کی میں بات نہیں کر رہا، یہ پچھلے 10 سال سے میں دیکھ رہا ہوں، جب بھی قذافی اسٹیڈیم میں اور پھر جب پی ایس ایل کے میچز ہونے لگ گئے یہ سارا معاملہ چلتا آیا۔ جب لاسٹ ٹائم پی ایس ایل ہوا تو تب بھی ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی گئی تھی، تب بہتری یہ آئی تھی کہ 2 لائنیں چلا دی تھیں اور 2 لائنیں بند کر دی گئی تھیں جو گیٹ کے ساتھ تھیں، اور وہ ایک اچھی چیز ہے، اور ایسا ہونا چاہیے کہ سیکیورٹی پر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے، لیکن صرف یہ نہ ہو کہ آپ، اور وہ بھی یہ نیشنل کھلاڑی ہیں، کوئی انٹرنیشنل کھلاڑی بھی نہیں آئے ہوئے، یہ وہی ہیں جو پہلے بھی قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس کرتے رہتے ہیں، تو ان کے لیے اتنی آپ نہ سیکیورٹی کھڑی کریں کہ لوگ دیکھیں 2-2 کلومیٹر تک ساری آپ کو پولیس نظر آئے، اور خود بندے کے اندر خوف پیدا ہو جائے کہ کیا ہو کیا گیا ہے، کیا یہ میچ ہو رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، اتنی پولیس کھڑی ہے، ہر طرف پولیس ہی پولیس نظر آئے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے جو وہاں پر کھڑے ہیں، لیکن امیج ٹھیک نہیں جاتا، اور یہی بات کی ہے لاہور ہائی کورٹ نے۔ جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت میں سماعت ہوئی ہے، اور انہوں نے دوران سماعت یہ کہا کہ جو آلودگی ٹریفک بند ہونے سے پھیلے گی اس سے سارا سیزن کنٹرول نہیں کیا جا سکے گا، گھنٹوں جب وہاں ٹریفک کھڑی رہے گی تو وہ آلودگی پھیلنے کا بھی باعث بنے گی۔ دوران سماعت درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ جب ٹریفک بند کریں تو 15 لاکھ گاڑیاں کم و بیش کل پھنسی ہیں، جو ان کی اپنی ٹریفک پولیس کی رپورٹ ہے اس کے مطابق۔ اس پر عدالت نے سی ٹی او سے استفسار کیا کہ یہ تو ڈومیسٹک کرکٹ ہے، اتنا کیوں آپ سیکیورٹی کے نام پر آپ نے ہر طرف بند کر دیا گیا ہے؟ بین الاقوامی ٹیمیں ڈومیسٹک کے لیے ایسی سیکیورٹی دیکھیں گی تو سوچ میں پڑ جائیں گی کہ یہ اگر اتنی، اس کا مطلب ہے اتنی زیادہ سیکیورٹی اس وجہ سے لگائی جا رہی ہے کہ کوئی تھریٹ ہے، کسی تھریٹ کی وجہ سے لگائی جا رہی ہے، تو آپ نے ڈومیسٹک کرکٹ کے لیے اتنا کچھ کر دیا ہے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ لاہور میں اسموک شروع ہو چکا ہے، لہٰذا ٹریفک بند نہیں ہونی چاہیے، اتنے بڑے لیول پر ٹریفک اگر بند رہی اور یہ ہفتہ 10 دن 15 دن میچز مزید چلے تو یہاں لاہور کے لوگوں کا جینا حرام ہو جائے گا۔ اس وجہ سے آپ کو اس بات پر کوئی نہ کوئی اور کوئی الٹرنیٹو آپ کو دینا ہوگا، یا وہ جو ایک راستہ ہے جو ون وے اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو ایک ہی میں آپ درمیان میں جو پلاسٹک کے بیریئر ہیں یا کوئی چیز لگا کے آپ اسی کو استعمال کریں آنے جانے کے لیے، راستہ تو کھولیں۔ جسٹس شاہد کریم صاحب نے کہا کل میں خود جب واپسی جا رہے تھے تو ہماری گاڑی بھی وہاں 2 گھنٹے جو ہے وہ وہاں پر ہم کھڑے رہے، اور کوئی وہاں کسی کا پرسان حال نہیں ہے، کوئی ٹریفک نظر نہیں آتی، کوئی ٹریفک پولیس والا نظر نہیں آتا کہ جو وہاں ان کو مسائل کو حل کرے۔ پولیس نے عدالت میں موقف اپنایا کہ ایسے ایونٹ کے لیے ہمیں ہدایات حکومت سے آتی ہیں۔ اس پر عدالت کا کہنا تھا کہ ڈومیسٹک ایونٹ کے لیے اتنا سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کی کاروبار بند نہ کریں، جو ہے وہ ایک کو کسی کو کھیلنے کے لیے کسی دوسرے کا نقصان نہ کریں، اور اس وجہ سے عدالت نے کہا کہ سیکٹری داخلہ کو پیر کے لیے طلب کیا ہے۔ ساتھ عدالت نے حکم جاری کیا ہے کہ آپ سارے راستے بند نہ کریں، آپ سیکیورٹی دیں لیکن آپ راستے بھی جو ہے الٹرنیٹ راستوں کا بھی بندوبست کریں، راستے کھلے بھی رکھیں تاکہ لاہور کے لوگوں کے لیے یہ مسئلہ بھی نہ بنے۔ اور لاکھوں گاڑیاں جب جو پورا شہر جو ہے جب ٹریفک رک جائے گی تو اس سے کتنی آلودگی پھیلے گی، کتنا مسئلہ بنے گا، اس کا بھی کوئی جواب نہیں ہے۔ جو وہاں پر اتھارٹیز آئی ہوئی تھی تو آپ دیکھتے ہیں کہ منڈے کو جو سیکٹری ہے داخلہ وہ آ کر کیا رپورٹ دیتے ہیں اور یہ کیس آگے کہاں تک جاتے ہیں، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔